खुदावंद यीशु मसीह के खूबसूरत और बाबरकत नाम में आप सभी देखने वाले सुनने वाले प्यारे बहनों को भाइयों को खुदावंद यीशु मसीह के खूबसूरत और बाबरकत और जलाली नाम में सलाम पहुंचे। आज हम मुकाशवा की किताब बाब नंबर 13 इसके अंदर से खुदावंद के कलाम मुक़द्दस को जो है वो सीखेंगे। मुकाशवा की किताब जो निहायत ज़ख़ीम किताब है, जो पूरी किताब जो है मुकाशफात से जो है वो भरी है, जिसको खुदा के बंदा यूहन्ना रसूल ने जो है वो लिखा। यूहन्ना रसूल ने एक इंजील और 3 खतूत और मुकाशवा की किताब जो है वो लिखी। मुकाशवा की किताब के अंदर बहुत सारे जहां पे भेद राज पाए जाते हैं, 4 घोड़े और 7 मोहरों का खुलना। मुकाशवा की किताब आने वाले वक्तों के बारे में सिखाती है कि आने वाले दिनों में किस तरह होगा। जैसे हम नूह के वक्त में देखते हैं कि खुदा ने अपने बंदा नूह को आने वाले तूफान के बारे में बताया और खुदा के बंदा ने ईमान से कश्ती को तैयार किया और 120 साल तकरीबन वो खुदा की मुनादी करता और लोगों को बताता रहा। जैसे खुदा ने अब्राहम को सदूम और अमूरा के बारे में बताया कि खुदा उन शहरों को तबाह और बर्बाद जो है वो करने वाला है। जिस तरह से खुदा ने अपने बंदा मूसा की मार्फत यीशु मसीह के बारे में पेशन गोई करवाई और कई साल पहले बताया गया और बाद में आने वाले अनबिया भी जो है वो इस बात को याद दिलाते रहे। और इसी तरह से मुकाशवा की भी किताब है जो आने वाले दिनों में खुदावंद जो करने वाले हैं उनके बारे में हमें आगाह करती है और सिखाती है। जहां पे एक आयत हम कलाम मुक़द्दस में से पढ़ेंगे, मुकाशवा की किताब बाब नंबर 13 आयत नंबर 4। और चूंकि उस अज़दहा ने अपना इख्तियार उस हैवान को दे दिया था, इसलिए उन्होंने अज़दहा की परस्तिश की और उस हैवान की भी ये कहकर परस्तिश की कि इस हैवान की मानिंद कौन है, कौन उससे लड़ सकता है। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़ें और सुने जाने पे खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र। एक लफ्ज जहां पे ये सारी आयत बड़ी पुरमानी और राजों और तालीम से जो है भरपूर है, लेकिन एक लफ्ज इख्तियार, इस लफ्ज को लेके आगे चलेंगे। सबसे ज्यादा जो लफ्ज इख्तियार का इस्तेमाल हुआ है वो मुकाशवा की किताब बाब नंबर 13 के अंदर ही जो है वो पाया जाता है। आप इसका मुताला करें तो आपको इख्तियार का लफ्ज मिलेगा। इख्तियार को थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं कि जैसे एक थाने का इंस्पेक्टर जो है वो एक कांस्टेबल को, एक सिपाही को जो है वो अपना इख्तियार देके कोई 6 माह के लिए चला जाए और वो कहे कि थाने का सारा इंतजाम आप करेंगे और आप एक इंस्पेक्टर के फराइज जो है वो सर अंजाम देंगे। है वो एक सिपाही, लेकिन अब उसके पास अथॉरिटी है, इख्तियार है कि वो उस इख्तियार को इस्तेमाल कर सकता है और करेगा जो एक इंस्पेक्टर का है। सेम लाइक दैट खुदावंद ने इख्तियार दिया है अपने लोगों को। लेकिन इससे पहले हम जरा इब्लीस को देखें कि उसके पास भी इख्तियार है और ये इख्तियार जो है ये खुदा की तरफ से ही उसे दिया गया है।
اور وہ اپنے اس اختیار کو ٹرانسفر کرتا ہے، آگے دیتا ہے۔ مکاشفہ کی ہی کتاب میں لکھے تو وہ اپنے دیکھیں تو اس کے اندر ہی ہم پڑھتے ہیں کہ وہ اپنا اختیار جو ہے وہ حیوان کو دیتا ہے، اور پھر بعد ارواح کو بھی اپنا اختیار جو ہے وہ ٹرانسفر کرتا ہے۔ ابلیس کے پاس اختیار ہے۔ آپ اس کی بڑی مثال ایگزامپل دیکھ سکتے ہیں کہ ایوب کی کتاب کے اندر جب ابلیس خدا کی حضوری میں جاتا ہے تو وہاں پہ ایوب کے بارے میں بات ہوتی ہے، تو اس کو اختیار دیا جاتا ہے کہ اس کی جان نہیں لینی، اور اس طرح سے وہ آ کر ابلیس آ کر ایوب کو جو ہے وہ دکھ پہنچاتا ہے اور اس کے بدن میں کیڑے ڈالتا ہے، لیکن اس سے پہلے وہ اس کی اولاد کو مار ڈالتا ہے۔ اس قدر اس کا بڑا اختیار جو ہے وہ کام کرتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں متی کی انجیل باب نمبر 4 کے اندر، ابھی یسوع مسیح نے خدمت شروع نہیں کی، 40 دن کا فاقہ انہوں نے کیا ہے، تو وہاں پہ ابلیس آتا ہے اور 3 آزمائشیں ان کے سامنے رکھتا ہے، اور وہ انہیں پہاڑ پہ لے جاتا ہے یسوع مسیح کو، اور وہ دنیا کی ساری شان و شوکت جو ہے وہ دکھا دیتا ہے، اور وہ کہتا ہے اگر تو جھک کے مجھے سجدہ کرے تو یہ۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ جب ابلیس یسوع مسیح کو ساری دنیا کی شان و شوکت جو ہے وہ دکھاتا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ اگر تو جھک کے مجھے سجدہ کرے تو یہ ساری چیزیں میں تجھے دے دوں گا۔ یاد رکھیے یسوع مسیح نے بعد میں بھی انہوں نے کہا کہ ساری دنیا شریر کے قبضہ میں ہے۔ آج بھی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ساری دنیا جو ہے وہ شریر کے قبضہ میں ہے، اختیار میں ہے۔ یسوع مسیح نے ایک اور بھی بڑی خوبصورت انہوں نے بات کہی کہ تاریکی کے فرزند نور کے فرزندوں سے زیادہ ہوشیار ہیں۔ آج اس حالات کی سنگینی کو، دنیا کی بدلتی ہوئی حالت کو، اور جب تاریکی کے اندر دنیا زیادہ ڈوبتی جا رہی ہے تو ہمیں یہ چیزیں اور بھی واضح نظر آتی ہیں۔ کلام مقدس کے اندر جب ہم مکاشفہ کی ہی کتاب پڑھتے ہیں، ایک ریفرنس دیکھ لیتے ہیں، اس کے اندر شیطان کی جماعت کے لوگوں کا بھی جو ہے وہ ذکر جو ہے وہ ملتا ہے۔ مکاشفہ کی کتاب باب نمبر 2 آیت نمبر 9 کے اندر لکھا ہے، میں تیری مصیبت اور تیری غریبی کو جانتا ہوں، مگر تو دولت مند ہے، اور جو اپنے آپ کو یہودی کہتے ہیں اور ہیں نہیں بلکہ شیطان کی جماعت ہیں، ان کے لعن طعن کو بھی جانتا ہوں۔ یہ دیکھیے یہاں پہ شیطان کی جماعت کا جو ہے وہ ذکر ملتا ہے، اور اگر مکاشفہ کی کتاب باب نمبر 3 آیت نمبر 9 میں بھی دیکھیں، دیکھ میں شیطان کے ان جماعت والوں کو تیرے قابو میں کر دوں گا۔ پیارے بہنوں اور بھائیوں، جاننے اور سمجھنے کی ضرورت ہے کہ خداوند نے اختیار دیا ہے ابلیس کو، اور جس کا وہ استعمال کرتا ہے اور زندگیوں کو، حالانکہ خدا نے اسے اس لیے اختیار نہیں دیا، لیکن وہ اس اختیار کو غلط طریقے سے جو ہے وہ استعمال کر رہا ہے۔ ہم اس بات کو سمجھیں اور انڈرسٹینڈ کریں، اگر شیطان کے پاس اختیار ہے جو خدا کی طرف سے ہی دیا ہوا ہے، تو خدا کے لوگوں کے پاس بھی اختیار ہے۔ آئیے ایک ریفرنس نکالیے نئے عہد نامہ کے اندر، لوکا کی انجیل باب نمبر 10 آیت نمبر 19 کے اندر لکھا ہے، دیکھو میں نے تم کو اختیار دیا کہ سانپوں اور بچھوؤں کو کچلو اور دشمن کی ساری قدرت پر غالب آؤ، اور تم کو ہرگز کسی چیز سے ضرر نہ پہنچے گا۔ اگر شیطان کے پاس اختیار ہے تو یسوع مسیح نے آپ کو اپنا اختیار دیا ہے۔ ذرا یاد کیجئے اس انسپیکٹر کی ایگزامپل کو، جس طرح اس کے پاس اتھارٹی ہے اس سپاہی کے پاس، یسوع مسیح ہمیں اپنا اختیار دیتے ہیں کہ میں نے تمہیں اختیار دیا کہ دشمن کی ساری قدرت پر غالب آؤ۔ خداوند کے نام کی تعریف ہو، خدا نے اپنے لوگوں کو
अपने बेटों और बेटियों को इख्तियार दिया है वो सांपों को, बिच्छुओं को कुचलें और दुश्मन की सारी कुदरत पर जो है वो गालिब है। जब हम किताब मुकद्दस को याकूब का खत बाब नंबर 4 आयत नंबर 7 में पढ़ते हैं तो लिखा है, बस खुदा के ताबे हो जाओ और इब्लीस का मुकाबला करो तो वो तुमसे भाग जाएगा। मेरे बहनों और भाइयों, हमें खुदावन के ताबे होने की, उसकी फरमाबरदारी में चलने की जरूरत है और उसके पर्दा के अंदर छिपे रहने की जरूरत है। उसके कवानीन, आइन, शरा और के तहत चलने की जरूरत है। और फिर आप इब्लीस को भी कमांड करेंगे तो वो भी आपसे जो है वो भाग जाएगा, क्योंकि लिखा इस तरह से है, देखो मैंने तुमको इख्तियार दिया। इससे जरा ऊपर 17वीं आयत में देखें तो वो 70 खुश होकर फिर आए और कहने लगे, ए खुदावन तेरे नाम से बदरूहें भी हमारे ताबे हैं। शागिर्द खुश हुए कि यीशु मसीह के नाम से बदरूहें भी जो हैं वो उनके ताबे हैं। और याद रखिए, खुदावन ने हमें इख्तियार दिया है। प्यारे बहनों और भाइयों, अपने इख्तियार को इस्तेमाल कीजिए इस पेंडेमिक के खिलाफ, इस एपिडेमिक के खिलाफ, इस वबा, इस मरी, इस बला के खिलाफ अपने इख्तियार का इस्तेमाल कीजिए। हर सुबह, हर शाम, दोपहर को, रात के पहरों में खुदावन के हजूर में झुकें, ताकि खुदावन इस वबा को, इस बला को, इस खतरे को, इस जो गलियों बाजारों में जिस खौफ ने डेरा डाला हुआ है, इसके खिलाफ खड़े हों, ताकि खुदावन ना सिर्फ मसीहियों को बल्कि गैर अक़वाम को भी जो है वो रिहाई बख्शे। खुदावंद आपको इस मुख्तसर मगर लामहदूद कलाम के वसीला से बड़ी